कॉन्ट्रैक्ट दिया होता है उस जगह पे ये कंट्रोल करने के लिए जाते हैं, आप होते नहीं हैं, तो ये आपको फिर कंट्रोल करके फिर आपका जो केस है वो पेंडिंग में डाल देते हैं जी। अभी ये सिचुएशन जो है वो चल रही है, इसी वजह से जो आपके जो केस हैं वो लेट हो रहे हैं। देखने में यही आ रहा है कि जी कंट्रोल और दूसरा ऐसा ये सिस्टम जो है इसका मामला पेश आ रहा है, और जो इसका आ रहा है जी पीसीसी का ये मामला। अस्सलाम वालेकुम जी, सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी खैरियत से हूँ। तो दोस्तों आपकी खिदमत में फिर हाजिर हूँ एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। आज हम बात करने वाले हैं, आज आपको अपडेट करूँगा आइमा इमिग्रेशन के हवाले से। जो पुर्तगाल में नई एजेंसी आई है आइमा इमिग्रेशन के हवाले से आपको अपडेट की जाएगी, और ये भी अपडेट की जाएगी कि आइमा ने क्या अनाउंसमेंट की है इमिग्रेंट्स के हवाले से और फैमिली अपॉइंटमेंट के हवाले से, क्या सोच रहे हैं ये। और ये भी बात की जाएगी कि फ़ाइलें लॉक हो रही हैं या नहीं हो रही, ये भी बात की जाएगी इस वीडियो में कि जिन लोगों ने 2023 में फिंगर दिए थे उनके कार्ड डिले हुए हैं, क्यों डिले हुए हैं, वो जो नया आने वाला है वो गलतियाँ ना करें। अच्छा जी, वीडियो कंटिन्यू करने से पहले भाई की रिक्वेस्ट है कि जो भाई का चैनल है वो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, क्योंकि यार हम जो लोग हैं आप लोगों के लिए जो है वो इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करते हैं और आप लोगों के साथ शेयर करते हैं, ताकि हम एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे तो ही कामयाब होंगे। जैसा कि आपको हर इन्फॉर्मेशन दी जाती है, इस सोशल मीडिया का दौर है, पुर्तगाल की हर एक इन्फॉर्मेशन यूट्यूब पे पड़ी है। आप यूट्यूब खोल लें, पुर्तगाल की ही बातें होती हैं जी, पुर्तगाल पुर्तगाल पुर्तगाल। इसलिए इसकी बातें होती हैं कि यूरोपियन यूनियन में ये वाहिद पुर्तगाल है जो आपको सबसे पहले रेजिडेंस परमिट जो है वो ग्रांट करता है, और 5 साल अर्सा के बाद आपको पासपोर्ट जो है वो इशू कर देता है। तो चलें जी, वीडियो ज़्यादा लेंथी ना हो जाए तो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि पिछले दिनों में सेफ जो है वो ख़त्म हो गई है। सेफ का जो सारा सिस्टम है वो आइमा को जो है वो ट्रांसफ़र कर दिया गया है। जो इमिग्रेशन के मामलात हैं, बॉर्डर के मामलात हैं, ये आइमा आइंदा से आइमा जो है वो सारे मामलात जो है वो देखेगी और लोगों को जो है रेजिडेंस परमिट ग्रांट करेगी। अच्छा जी, आइमा से स्टार्ट करते हैं। तो आइमा से ही हम ये बात करेंगे। आपको पता है कि जैसे इन्होंने होल्ड संभाला और इन्होंने अनाउंसमेंट की कि 3,47,000 लोगों को हम रेजिडेंस परमिट ग्रांट करेंगे 2024 के पहले मरहले में। अभी वो फिंगर के लिए बुलाते हैं या वो ईमेल सेंड करते हैं या वो फिंगर के लिए डायरेक्ट आपको अपॉइंटमेंट देंगे। अभी इस पे हम कोई बात नहीं कर सकते, क्योंकि ये मामला स्टार्ट होगा तो ही पता चलेगा ये क्या करेंगे, ठीक है। लेकिन आइमा अभी अपने सिस्टम को अपडेट करने में लगी हुई है, क्योंकि अभी इनका सिस्टम अपडेट नहीं है। आप इनकी वेबसाइट में जाके देख सकते हैं, इन्होंने जो वेबसाइट लॉन्च की है वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इनके कॉन्टैक्ट नंबर हैं ऐड किए हैं, सेफ के नंबर नहीं। आइमा ने जो अपने नंबर ऐड किए हैं वहाँ पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, और ये अपने सिस्टम को अपडेट कर रहे हैं। और जैसे ही इनका सिस्टम जो अपडेट हो जाएगा ये बहुत जल्द और बहुत तेज़ी से काम करेंगे, आपको रेजिडेंस परमिट ग्रांट करेंगे, आपकी सारी मुश्किलातें दूर होंगी, ठीक है जी। अब ये इन्फॉर्मेशन थी कि ये काम कर रहे हैं लेकिन अपने सिस्टम को अपडेट करने में लगे हुए हैं। जैसे ही सिस्टम इनका अपडेट हो गया तो ये आपके मामला देखेंगे और आपको जो है रेजिडेंस परमिट ग्रांट करेंगे। तब तक आप अपने डॉक्यूमेंट जो हैं वो आप रेडी रखें, और डॉक्यूमेंट जब आपके रेडी हो जाएंगे उधर से ये भी इनका सिस्टम अपडेट हो जाएगा, तो इंशाल्लाह आपको रेजिडेंस परमिट ज़रूर मिलेगा। दूसरी बात हम ये कर लेते हैं जी, इन्होंने फैमिली के लिए ये सोचा है कि जी फैमिली के लिए एक डिजिटल पोर्टल क्रिएट किया जाए और ऑनलाइन जो है फैमिली की अपॉइंटमेंट सबको दी जाए। ये कॉलें वगैरह का जो सिस्टम है वो ख़त्म किया जाए और ऑनलाइन ही आप घर बैठे अपने मोबाइल से, लैपटॉप से आप फैमिली की अपॉइंटमेंट जो है वो उठा सकते हैं। ये बहुत ईजी हो गया और ये बहुत खुशी की बात है जी, क्योंकि हमारा जो माफिया बैठा हुआ है ना यहाँ पे पुर्तगाल में, वो जी ये कहते हैं कि जी हमें पर पर्सन के हिसाब से 200 यूरो, 250 यूरो, 300 यूरो जो हमें दिया जाए फैमिली अपॉइंटमेंट के लिए। एक बंदे के यार 5 मेंबर हैं तो क्या वो कितने उसके यूरो लगेंगे। हालांकि आप सबको पता है कि फैमिली की अपॉइंटमेंट तो एक ही होती है, ठीक है जी। तो पर वो कहते हैं कि हम पर पर्सन के हिसाब से हम चार्ज करेंगे, तो ये ऐसा नहीं होना चाहिए। इनका जो सिस्टम है वो ठप हो जाएगा।
اچھا جی، اب یہ سوال ہے کہ جی پرتگال میں جو امیگریشن ہے وہ بند تو نہیں ہو گئی؟ کیا فائلیں لوک ہو رہی ہیں؟ کیا فائلیں جو ہے وہ سبمٹ ہو رہی ہیں؟ جی بالکل، فائلیں بھی سبمٹ ہو رہی ہیں اور جو امیگریشن ہے وہ بند نہیں ہوئی، اپنا کام کر رہی ہے، لیکن تھوڑا ٹائم لگے گا۔ اپڈیٹ ہو رہا ہے سسٹم، جیسے ہی اپڈیٹ ہوگا آپ کو پتہ چل جائے گا۔ فائلیں جو ہے وہ لوک ہو رہی ہیں، فائلوں کا نو ایشو۔ آپ اپنی فائل جو ہے وہ آن لائن پورٹل پہ سبمٹ کر سکتے ہیں، جو پہلے والا پرانا پورٹل ہے سپا کا، وہاں پہ آپ سبمٹ کر سکتے ہیں، لیکن ان کا لوگو جو ہے وہ چینج ہو گیا، وہاں پہ آئمہ لکھا ہوا ہے، وہ آئمہ آ گیا ہے۔ فائلیں لوک ہو رہی ہیں جناب، کوئی ایشو نہیں ہے، آپ ایزیلی فائلیں جو ہے وہ آپ اپنی جمع کروا سکتے ہیں، اپنے ڈاکومنٹس بنوا سکتے ہیں، امیگریشن بند نہیں ہوئی۔ اور جی ہم بات کریں گے کہ جن لوگوں نے 2023 میں اپنے فنگر دیے ہیں اور جن لوگوں کے ریزیڈنس پرمٹ جو ہے وہ ڈیلے ہوئے ہیں، رکے ہوئے ہیں، پینڈنگ میں کیوں ہوئے ہیں، کیوں پینڈنگ میں چلے گئے؟ یہ ہم جیسے لوگوں کی غلطیاں ہوتی ہیں کہ جو مطلب کہ جس کی وجہ سے یہ جو کیس ہے وہ پینڈنگ میں چلے جاتے ہیں اور ڈیلے ہو جاتے ہیں، لیٹ ہو جاتے ہیں۔ پہلی غلطی تو یہ ہے کہ جی جب ہم فنگر پہ جاتے ہیں ہم پورے ڈاکومنٹس نہیں لے کے جاتے، جیسا کہ ان کے لا کے مطابق یہ ہے کہ کوئی بھی ڈاکومنٹس ہے نا وہ پرتگیز ایمبیسی پاکستان سے ٹیسٹڈ ہونا چاہیے۔ لگا لیں کہ مثال کے طور پر پی سی سی 2023 میں پی سی سی کا بہت زیادہ مسئلہ دیکھنے کو ملا کہ جس کو بھی پوچھو جی پی سی سی کا فالتہ، جس سے بات کرو جی پی سی سی کا فالتہ۔ دیکھیں لوگ جو ہیں وہ کمیونیکیٹ نہیں کرتے، اپنا ایکسپیرینس لوگوں کے ساتھ شیئر نہیں کرتے۔ اگر آپ بھائی ایکسپیرینس شیئر نہیں کریں گے تو دوسرے جو نئے آنے والے ہیں، جو نئے جن کی باری آنے والی ہے فنگروں کی ڈیٹ کی، جن کی اپائنٹمنٹ ہے، تو ان کو کیسے پتہ چلے گا؟ بھائی اپنا ایکسپیرینس شیئر کیا کریں، کمیونیکیٹ کیا کریں، سب لوگوں سے جو ہے ہم ایک دوسرے کی سپورٹ کیا کریں، تاکہ جو دوسرا چلا جانے والا ہے اس کا بھی مسئلہ حل ہو جائے۔ تو یہ معاملہ تھے جناب، جو کارڈ ڈیلے ہو جاتے ہیں۔ دیکھیں سب والے ہیں جو آپ کو بولتے ہیں جی، ایک بندہ جاتا ہے فنگر پہ، اس کو بولا جاتا ہے جی آپ کا جو پی سی سی ہے وہ ایکسپائر ہے۔ ایکسپائر کیوں ہے؟ وہ بولتے ہیں جی ہمارے لا کے مطابق جو پی سی سی ہے وہ 3 مہینے کا ویلڈ ہونا چاہیے، 3 مہینے سے اوپر جائے گا وہ ایکسپائر ہو جائے گا، ٹھیک ہے جی۔ تو ہم وہ کسی کو بتاتے نہیں ہیں۔ جو پی سی سی ہے وہ کہاں سے ٹیسٹ ہونا چاہیے؟ پرتگیز ایمبیسی سے، لیکن ہم کیا کرتے ہیں، ہم اپنی پاکستانی ایمبیسی سے ٹیسٹ کروا کے اس کو دے دیتے ہیں، تو بھائی ڈیلے ہی ہوگا پھر کارڈ آپ کا، تو لیٹ ہی آئے گا نا پھر کارڈ۔ مطلب کمزوریاں ہم جیسے لوگوں کی ہیں نا، پھر ہم کہتے ہیں جی وہ کارڈ ڈیلے ہو گیا جی، یہ امیگریشن تیزی سے کام نہیں کرتی۔ بھئی اپنا بھی تو دیکھیں، زیادہ تر کن کے کیس جو ہے وہ ڈیلے ہو رہے ہیں، اللیگل ہے نا، ان لوگ اللیگل آئے ہیں پرتگال میں انٹر ہوئے ہیں، یا کسی بھی شنجن ایریا میں اللیگل ہیں، جو جس کو بولتے ہیں یار 12 ٹیکس والے، تو ان کو زیادہ یہ لیٹ کر رہے ہیں، کنٹرول بھی کر رہے ہیں۔ یہ بھی مسئلہ بن رہا ہے بہت زیادہ پرتگال میں، وہ کنٹرول کر رہے ہیں، جیسا کہ جو آپ نے کانٹریکٹ دیا ہوتا ہے اس جگہ پہ یہ کنٹرول کرنے کے لیے جاتے ہیں، آپ ہوتے نہیں ہیں، تو یہ آپ کو پھر کنٹرول کر کے پھر آپ کا جو کیس ہے وہ پینڈنگ میں ڈال دیتے ہیں۔ جی ابھی یہ سچویشن جو ہے وہ چل رہی ہے، اسی وجہ سے جو آپ کے جو کیس ہیں وہ لیٹ ہو رہے ہیں۔ دیکھنے میں یہی آ رہا ہے کہ جی کنٹرول اور دوسرا ایسا یہ سسٹم جو ہے اس کا معاملہ پیش آ رہا ہے، اور جو اس کا آ رہا ہے جی پی سی سی کا، یہ معاملے دیکھنے کو مل رہے ہیں کہ اس کی وجہ سے جو آپ کا کارڈ ہے وہ ڈیلے ہو رہا ہے۔ دیکھیں اگر آپ فنگر پہ جاتے ہیں، آپ اپنے سارے ڈاکومنٹس ویلڈ دیں اور ٹیسٹیشن کروا کے پرتگیز ایمبیسی سے آپ دیں تو آپ کو کارڈ ضرور ملے گا۔ تو یہ جناب انفارمیشن تھی پرتگال امیگریشن کے حوالے سے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا۔